क्या इंडिया वाकई चीन का इत्तेहादी बन जाएगा? क्या वो वेस्ट को छोड़कर रूस और चीन के ब्लॉक में शामिल हो जाएगा? आइए इस राज से पर्दा उठाने की कोशिश करते हैं और समझते हैं कि इंडिया की खारजा पॉलिसी क्या कहती है। मेरा नाम है सतार किंगरानी। चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब चलते हैं अपने इस इंटरेस्टिंग मौजू की तरफ। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक पर जो पूरी दुनिया में खास तौर पर एक्स पर बहुत ज्यादा ज़ेर बहस है। ये सवाल कि क्या इंडिया वाकई चीन का इत्तेहादी बन जाएगा? क्या वो अमेरिका और वेस्ट को मुकम्मल तौर पर छोड़कर रूस और चीन के ब्लॉक का हिस्सा बन जाएगा? अगर हाँ तो क्यों, और अगर नहीं तो क्यों नहीं? हम इसे शुरू से आखिर तक तफसील से समझेंगे। ये वीडियो दिलचस्प होने वाली है, तो चलें शुरू करते हैं इसे। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि दोस्तों, ये सवाल क्यों उठ रहा है। 2025 में आलमी सियासत एक नए मोड़ पर आ खड़ी है। डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिया समेत कई ममालिक पर भारी टैरिफ लगा दिए हैं। इन टैरिफ की वजह से इंडिया को अपनी मईशत को सहारा देने के लिए नए रास्ते ढूंढने पड़ रहे हैं। इंडिया और चीन के दरमियान कुछ बातचीत भी बढ़ी है। हाल ही में एससीओ यानी शिंगाई तावन तंजीम समिट में पीएम नरेंद्र मोदी और चीनी प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की मुलाकात भी हुई है, जहां दोनों ने कहा है कि वो एक दूसरे के हरीफ नहीं बल्कि पार्टनर बन सकते हैं। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि ये एक नया एंटी वेस्ट इत्तेहाद बन रहा है, जिसमें इंडिया, रूस और चीन मिलकर मगरब के असर को कम करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ सोशल मीडिया पोस्ट में तो ये भी दावा किया जा रहा है कि ये ममालिक मिलकर डॉलर की आलमी अजारादारी को चैलेंज कर सकते हैं। लेकिन क्या ये सब इतना आसान है? आइए इसे गहराई से देखते हैं। अब बात करते हैं कि क्यों इंडिया का चीन मुकम्मल इत्तेहादी बनना मुश्किल लगता है। सबसे बड़ी वजह है दोनों ममालिक के दरमियान तारीखी और स्ट्रेटेजिक तनाज़ात। इंडिया और चीन के सरहद पर, खासतौर पर लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश में, ये तनाज़े कई दहाइयों से चले आ रहे हैं। 2020 का गलवान तसादम तो आपको याद जरूर होगा, जब दोनों ममालिक के फौजी आमने सामने आए और ताल्लुकात शदीद कशीदा हो गए। अगरचे हालिया बरसों में कुछ बातचीत जरूर हुई है और सरहदी इलाकों में फौज की तादाद कम करने की कोशिश भी की गई है, लेकिन मुकम्मल हल अभी तक नहीं निकला। कुछ लोगों का कहना है कि इंडिया और चीन पड़ोसी होने की वजह से कुदरती हरीफ है और उनका मुकम्मल इत्तेहाद तकरीबन नामुमकिन लगता है। उसके अलावा चीन का पाकिस्तान के साथ गहरा ताल्लुक है। पाकिस्तान इंडिया का रिवायती हरीफ है और चीन के सीपेक जैसे मुहादे या मनसूबे जो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से गुजरते हैं, इंडिया को बिल्कुल पसंद नहीं है। तो क्या इंडिया इस मुल्क के साथ हाथ मिलाएगा जो उसके सबसे बड़े दुश्मन का सबसे बड़ा दोस्त है? ये सोचना भी मुश्किल लगता है। दूसरी अहम बात यह कि इंडिया की खारजा पॉलिसी हमेशा से अपने मर्जी पर चलती है। उसे कहते हैं स्टैटिक ऑटोनॉमी, यानी इंडिया ने ना तो वेस्ट का गुलाम बनना है, ना रूस का, और ना ही चीन का जूनियर पार्टनर। इंडिया अपने मफादात के मुताबिक फैसले करता है। मिसाल के तौर पर इंडिया क्वाड नामी इत्तेहाद का हिस्सा है, जिसमें अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया शामिल है। ये इत्तेहाद बुनियादी तौर पर बहर हिंद और बहर अल काहिल में चीन के बढ़ती हुई ताकत को रोकने के लिए बनाया गया था। अगर इंडिया चीन का इत्तेहादी बन जाता है तो क्वाड का क्या बनेगा? ये तो अपने ही पाँव पर कुल्हाड़ी मारने वाली बात होगी। उसके अलावा इंडिया के मौशत का बड़ा हिस्सा यूरोप और अमेरिका के साथ तजारत पर चलता है। 2024 और 25 में इंडिया की एक्सपोर्ट्स का बड़ा हिस्सा तकरीबन 40% मगरबी ममालिक के साथ है। ट्रंप के टैरिफ ने जरूर कुछ मुश्किल पैदा किए हैं इंडिया के लिए, लेकिन इंडिया ने अभी तक अमेरिका के साथ अपने दिफाई मुआहदों को मजबूत रखा है, जैसे कि टेक्नोलॉजी शेयरिंग और फौजी मशकें। तो ये कहना कि इंडिया वेस्ट को मुकम्मल तौर पर छोड़ देगा थोड़ा मुश्किल लगता है इस वक्त। अब बात करते हैं रूस के किरदार की। इंडिया और रूस के ताल्लुकात सवें दौर से ही बहुत मजबूत हैं। इंडिया रूस से सस्ता तेल खरीदता है, खास तौर पर यूक्रेन जंग के बाद से, जब रूस ने अपने तेल की कीमतों को बहुत कम किया। उसके अलावा इंडिया रूस से हथियार भी खरीदता है, जैसे कि
S-400 میزائل سسٹم، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انڈیا روس اور چین کے بلا کا حصہ بن جائے گا۔ انڈیا برکس اور ACO جیسے فورمز میں تو شامل ہے، لیکن وہ ان پلیٹ فارمز کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرتا ہے، نہ کہ چین یا روس کے پالیسیوں کی کاپی کرنے کے لیے۔ انڈیا اپنے مفادات کے لیے روس اور امریکہ دونوں کو ساتھ رکھتا ہے تاکہ وہ چین کے دباؤ میں نہ آئے۔ یہ بات کافی سچ لگتی ہے دوستو۔ اگر انڈیا روس چین بلاک میں شامل ہوتا تو وہ چین کا جونیئر پارٹنر بن کر رہ جائے گا، جو انڈیا کی عزت نفس اور عالمی ساکھ کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ اب آتے ہیں اس طرف کہ آخر کچھ امکانات کیوں نظر آ رہے ہیں کہ انڈیا چین کے قریب جا سکتا ہے۔ سب سے بڑی وجہ ہے ٹرمپ کی نئی پالیسیاں ہیں دوستو۔ جب سے ٹرمپ نے دوبارہ اقتدار سنبھالا ہے تو انہوں نے انڈیا پر ٹیرف لگا کر اسے اقتصادی دباؤ میں ڈال دیا ہے۔ اس کی وجہ سے انڈیا کو اپنی ایکسپورٹس کے لیے نئے بازار اور سستے خام مال کے ذرائع ڈھونڈنے پڑ رہے ہیں۔ چین اس سلسلے میں ایک آپشن بن کر سامنے آیا ہے۔ حالیہ برسوں میں انڈیا نے چین سے کچھ سستے خام مال کی درآمدات بڑھائی ہے تاکہ اپنی مینوفیکچرنگ کو سہارا دے سکے۔ وہ ایشیا سمٹ میں مودی، پوتن اور شی کی ملاقات کو کچھ لوگ ایک نئے اینٹی ویسٹ اتحاد کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ تینوں ممالک مل کر ڈالر کی اجارہ داری کو چیلنج کر سکتے ہیں، کیونکہ برکس ممالک اپنی کرنسیوں میں تجارت بڑھانے کی بات کر رہے ہیں اس وقت۔ لیکن یہ بات یاد رکھی جائے کہ یہ سب عارضی اور اقتصادی مفادات کی وجہ سے یہ ہے۔ یہ کوئی مکمل اسٹریٹجک شفٹ نہیں نظر آ رہا اس وقت تک۔ اس کے علاوہ انڈیا اور چین کے درمیان کچھ سفارتی پیش رفت بھی ضرور ہوئی ہے۔ مثال کے طور پر سرحدی تنازعات پر بات چیت کے کئی راؤنڈز ہو چکے ہیں اور دونوں ممالک نے کچھ فوجی پیچھے بھی ہٹائے ہیں، لیکن یہ پیش رفت محدود ہے اس وقت تک۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ صرف وقتی ہے اور جیسے ہی کوئی نیا تنازع کھڑا ہوگا تعلقات پھر سے خراب ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ انڈیا کی عوام میں بھی چین کے بارے میں زیادہ مثبت رائے نہیں پائی جاتی۔ 2020 کے گولوان تصادم کے بعد انڈیا میں بائیکاٹ چائنا کی مہم چلی تھی اور کئی لوگ ابھی بھی چین پر بھروسہ نہیں کرتے، تو عوامی دباؤ بھی انڈیا کی پالیسی پر اثر ڈالتا ہے۔ اب اگر ہم نتیجہ نکالیں تو کیا بنتا ہے؟ انڈیا چین کے ساتھ کچھ اقتصادی تعاون ضرور بڑھا سکتا ہے، خاص طور پر اگر ٹرمپ کی پالیسیاں اور سخت ہوتی ہے تو، لیکن مکمل اتحاد بننا یا ویسٹ کو چھوڑ دینا یہ انڈیا کے مفادات کے خلاف ہے۔ انڈیا کی پالیسی ہمیشہ سے ایک توازن رکھنے کی رہی ہے۔ وہ نہ تو مکمل طور پر چین کے ساتھ جائے گا اور نہ ہی ویسٹ کو چھوڑے گا۔ یہ ہے انڈیا کی اسٹریٹجک چالاکی جو اسے عالمی اسٹیج پر ایک بڑا کھلاڑی بناتی ہے، یعنی وہ اپنے سارے انڈے ایک ٹوکری میں نہیں رکھ رہا۔ وہ روس، چین، امریکہ، یورپ سب کے ساتھ تعلقات رکھتا ہے تاکہ کسی ایک پر انحصار کرنا نہ پڑے۔ دوستو اب آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا انڈیا چین کے ساتھ ہاتھ ملائے گا یا اپنی آزادانہ پالیسی پر قائم رہے گا؟ کیا ٹرمپ کی پالیسیاں انڈیا کو چین کے قریب لے جائیں گی؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہمارے ہر نئے ویڈیو کی خبر ملے۔ تو اس وقت کے لیے یہی، ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔